में बात करेंगे इस्लाम आबाद हाई कोर्ट की, जहां पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा उस्मान डार की पिटीशन पर आइन के आर्टिकल 62 के तहत वजीर ख्वाजा मोहम्मद आसिफ को ताहयात नाअहल करार दे दिया गया। ख्वाजा आसिफ ने कहा है कि वो सुप्रीम कोर्ट में इस फैसले के खिलाफ अपील करेंगे। उसके बाद बात करेंगे हुकूमत की, जिन्होंने आज माली साल 2017-2018 का इक्तिसादी सर्वे जारी कर दिया। एहसन इकबाल ने कहा कि पिछले माली साल में शरह नमू 5.7% रहा, जो 13 सालों में सबसे ज्यादा है। और आखिर में बात करेंगे पंजाब की, जहां मुख्तलिफ शहरों में फार्मासिस्ट ने शटर डाउन हड़ताल की। लोगों को हड़ताल की वजह से अद्वियात और दीगर मेडिकल सप्लाईज हासिल करने में शदीद मुश्किलात का सामना रहा। बोल बोल पाकिस्तान में खुशामदीद में ठीक। मैं नुसरत जावेद 0512606027 और 28 हमारे टेलीफोन नंबर हैं, डिस्प्ले भी हो रहे होते हैं। आपको बताता रहता हूं कि जैसे ही आपको फ़ोन दिया जाता है आप बराह रास्त टेलीविज़न पर होते हैं, लिहाजा फ़ोन मिलते ही अपनी गुफ्तगू का आगाज़ कर दें और सिर्फ उन मौज़ूआत तक महदूद रहें जो ज़ेर बहस। आप चाहें तो हमसे सोशल मीडिया के जरिए भी रब्ता कर सकते हैं। हमारा फेसबुक एड्रेस है www.facebook.com/बोल-बोल-पाकिस्तान1। अगर आप हमें ट्वीट करना चाहते हैं, हमारा हैंडल है बोल-बोल-पाकिस्तान_। बोल-बोल-पाकिस्तान@dawnnews.tv पर आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। और अगर आप हमें इंटरनेट पे देखना चाहते हैं तो यूट्यूब पे जाइए, वहाँ डॉन न्यूज़ का चैनल है, आप उस पर हमें लाइव स्ट्रीमिंग के जरिए देख सकते हैं। अच्छा बीबी, गुजारिश ये है कि हम एक्ट ऐसे कर रहे हैं जैसे पता नहीं बहुत कोई नई बात हो गई। हाँ, वो कल के प्रोग्राम में मैं को बात कर रहा था यार, वो ज़रा थोड़ी सी क्लिप चला देना, मेरा ख्याल है थोड़ी सी है वो, ताकि मैं आगे बात कर सकूं। विकेट कौन सी गिरने वाली है? अच्छा, चौधरी निसार रो रो के मर गया कि मैं नहीं जा रहा, मैं नहीं जा रहा। अब जी तो फिर ये कि निकाल दिया जी वो एतजाज एहसन जा रहे हैं, उन्होंने भी शायद कह दिया कि से उन्होंने कहा कि मैं इस उम्र में रिटायर होना पसंद करूंगा, और अंडरस्टैंडेबल, ठीक है। अच्छा, अब ये एक मैं कह रहा हूँ कि फरोई मामलात में उलझ जाना, अब वो विकेट गिरने से गालिबन इमरान भाई का इशारा होगा कि शायद ख्वाजा आसिफ साहब कल वो डिस्क्वालीफाई हो उनका फैसला आने वाला है। वो उन्होंने ये तो नहीं कहा था कि वो विकेट गिर के इधर आ रही है, कि विकेट गिरने वाली है। हाँ, विकेट गिरने के भी बड़ी उन्होंने अच्छा किया 2 दिन की जो है ना, हम बैठ के उसको एक मौजू बनाए बैठे कि भी अगर वो हो गया तो देखी जाएगी। लो बीबी, तो आज ये हो गया, तो मुझे आज बहुत सारे लोगों ने कहा कि जी आपको कल कैसे पता था? तो मैं उनको भी बताया, अब मैं सबके सामने बता रहा हूँ कि मैं तो मेरा ये जो कॉन्फिडेंस था इसका पूरा जिम्मेदार नहीं बीबी, पूरा मैं रिलाय कर रहा था। इमरान खान साहब ने कहा था ना, चूंकि अच्छा, वो आजकल साहिब कश्फ हैं, तो मैंने वो देखा तो अंदाजा हो गया, तो वो अब उसके बाद से हम इसकी वैसे इसकी नुसरत साहब, इसके अलावा क्या एनालिसिस की जाए कि जब एक सुपीरियर कोर्ट एक जजमेंट इसी तरह का दे चुकी तो प्रेसिडेंट सेट हुआ, हाई कोर्ट क्या कर सकती थी इसके अलावा? कुछ भी नहीं, और उन्होंने अपने लिखा भी है सारा, यानी उन्होंने जो पूरी जजमेंट लिखी है। वैसे आप अगर इसका बिल्कुल अगर आप इंतज़िया करना चाहें ना सीरियसली, तो इट्स अ वेरी वेल वर्डेड जजमेंट, ठीक है, लेकिन उसके जो गाइडिंग प्रिंसिपल्स हैं ना उस जजमेंट के, वो सारे वही हैं जो 28 जुलाई को तय जाहिर है एक सबसे बड़ी अदालत है मुल्क की, उसका प्रेसिडेंट है, और क्या अच्छा, अब उस वक्त से हम और मामलात में तो उलझे हुए हैं। 2 बातें नहीं हुई जो मेरा अपने सहाफ़ियों से गिला होता है। मिसाल के तौर पर मुझे बड़ा याद आया, इस मुल्क में रीसेंट तारीख में सही मानों में एहतसाब करने के लिए जो इदारा बना, जब मुशर्रफ साहब ने टेक ओवर किया तो उसके सरबराह थे जनरल अमजद। बिल्कुल ठीक है। उन्होंने तमाम मुश्तबे अफराद को गिरफ्तार करके जेलों में उसी तरह डाल दिया था जैसे उनकी नकाली में बादशाह मोहम्मद बिन सलमान। ठीक, उन्होंने तो फिर भी रिट्स में रखा, ठीक है, हाँ, बड़ा अच्छी इन्होंने थाना सरवर रोड और यहाँ था, बिल्कुल ठीक है। और इतने हालात दगरगू हो गए कि गुलाम इसहाक खान साहब, जो कि ये माना जाता था कि वो कभी किसी की सिफारिश नहीं करते, बड़े लिए दिए रहते हैं, चूँकि उनके दामाद थे अनवर सैफुल्लाह खान, वो बेचारे मजबूर हो गए हेयर एंड देयर टेलीफोन करने को कि यार कुछ थोड़ा सा उस तक दवाइयाँ और शेविंग किट भी इजाज़त नहीं थी उस ठीक है, ठीक, राइट। उस जनरल अमजद ने, ये जरा जहन में रहे, मोहम्मद बिन सलमान ऑफ 1999 ने
بعد ازاں ابلیکلی اپالوجی کی، بالکل معافی مانگی کہ ہم نے خواجہ آصف کے ساتھ زیادتی. ٹھیک ہے. ٹھیک. اب یہ خواجہ آصف صاحب ان کا جو پورا نام بنا تو یہ محترمہ کی حکومت میں سکینڈلز لایا کرتے تھے ہاں اور کاغذات، اور لوگ حیران ہوتے تھے کہ بھی کہاں سے اتنی انویسٹیگیٹو جرنلزم. ان کو پکڑتے ہیں، ان سے جنرل امجد جیسا محمد بن سلمان معذرت کرتا ہے. وہی شخص جب 2008 کی اسمبلی آتی ہے تو بی بی سب سے پہلے افتخار چودھری کے کورٹ میں سٹنگ منسٹر کے خلاف رینٹل پارک کا سکینڈل لے کر کون جاتا ہے؟ خواجہ آصف صاحب. اور کون؟ خواجہ آصف. آپ اتنے بڑے پارلیمنٹیرین، آپ نے احتساب کا عمل بھی دیکھا. چیختے رہے میرے جیسے دیوانے ان دنوں کہ صاحب آپ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کو مضبوط کیجئے. اپنی باری جب آتی ہے تو تبھی یاد آتا ہے لوگوں کو نہ لے کر جائیے، بھگتیں گے. یہ رینٹل پار لے کر گئے، ان کے ساتھ فیصل صالح حیات گئے بعد ازاں، پھر اعظم سواتی صاحب گئے. بالکل. نتیجہ کیا ہوا کہ آپ نے پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کو ریڈنڈنٹ اور راستہ دکھا دیا کہ بھائی بجائے اسمبلی کے ذریعے کرپشن کو کنفرنٹ کرنے کے راستے ڈھونڈنے کے، آپ کورٹ کے ذریعے جاؤ. اور وہ ایسی روایت پڑی کہ اس کے بعد ابھی اور نہیں، اس کے بعد جب ہوئی تو پھر وہ بڑھتی چلی گئی. اب ہوتے ہوتے یہ آرٹیکل 62 تک آ گئی. آخری صفحے پر ہاں جی یہی لکھا ہے. بہت میں کہہ رہا ہوں کہ خوبصورت انداز میں انہوں نے لکھا ہے کہ ہم بڑے بھاری دل سے، ہاں کیونکہ اب آج تو اس پہ فیصلہ کرنا ہے. پارلیمان میں یہ سیاستدان جب ان مسائل کو اپنے تئیں حل کرنے میں ناکام رہے، عدالت مجبور ہو جاتی ہے. تو ہمیں یہ فیصلے کرنے پڑ رہے ہیں کہ پارلیمان خود اپنے اندر ایسا میکنزم نہ لا پائے. انہوں نے خود ہی کہا اسٹالورٹ پولیٹیشین بلکہ ججمنٹ میں. حالانکہ مطلب what does that have to do with anything but you are right. مقصد یہ کہ وہ ایک ویلڈ پوائنٹ. اب اس کے بعد سے ہم پورا وقت اس پہ لگا رہے ہیں کہ صاحب یہ درست ہوا، غلط ہوا، آگے کیا ہوگا، درست غلط کیا ہوا، ڈیمیج کیا ہوگا، فلانا ہوگا. nothing, he is gone, story is over. ٹھیک ہے. اب جو غور طلب بات تھی، ویسے اگر کوئی تھوڑا سا مثلا جب سے یہ فیصلہ آیا ہے، میں نے بھی میرا خیال ہے 2 مرتبہ بی پر فروشی کی، یا 1 مرتبہ کی ہے وہ ٹیلی ویژن پہ، وہ جو ٹیلی فون پہ سینئر تجزیہ کار، بتائیے نصرت صاحب آپ سینئر تجزیہ کار، اس فیصلے کے بارے میں تو کیا میں کہتے بھی ہیں؟ سینئر تجزیہ کار بنا ہوا تھا. اب یہ کہ یار یہ ویژول زمانہ ہے، کوئی ایک رپورٹر کم وقت ہمارا سیالکوٹ کے حلقے میں بھی بھیج دیتے کہ لوگوں کا کیا ری ایکشن ہے. ہاں بالکل. ایک اچھا یعنی کہ ایک کلرفل پیس بنایا جا سکتا تھا. یہ الگ ہوگی بات. اب تو میں سمجھتا ہوں کہ واٹ نیکسٹ. ہاں واٹ نیکسٹ. یس واٹ نیکسٹ کا مسئلہ یہ ہے کہ اب انہوں نے آج ابھی جو تم نے وہ سیکنڈ سٹوری بھی بنائی ہے، اکنامک سروے. اچھا اب یہ بالکل بےہودگی ہوگی، دیوانہ پن ہوگا، بہت ہی متاثر بات ہوگی کہ یس انہوں نے کھینچ تان کے جو بھی کہہ لو گروتھ ریٹ کو 5.8 کیا. یہ بھی درست ہے، 13 سال میں پہلی مرتبہ. ہاں ٹھیک ہے. یہ بھی درست ہے کہ جی لوڈ شیڈنگ میں کمی ہوئی، مانتے ہیں. لیکن صاحب گزارش یہ ہے کہ آپ ہنستے مسکراتے یہ سب کچھ بتا رہے ہیں، لیکن آپ پولیٹیکلی کہاں کھڑے ہیں؟ کہیں بھی نہیں. پولیٹیکلی کھڑے یہ ہیں آپ کہ آپ نے یہ جو سب کچھ بقول آپ کے اتنی محنت سے حاصل کیا، تو آپ کی جو ٹیم کا سربراہ تھا جس کو آج بھی آپ تعریف کر رہے تھے کہ ان کی ہدایات کی روشنی میں وغیرہ وغیرہ، ہاں بالکل تا عمر نااہل. ہاں جی. فائنانس مفتاح اسماعیل صاحب کے ساتھ جو صاحب بیٹھے تھے، آپ کہہ رہے ہیں کہ اقامہ ان کا، ہاں جی ان کی وہ بابر اعوان ان کے وکیل ہوں گے اور اپنے ابرار الحق وزیر داخلہ لے کے جائیں گے. وزیر خارجہ آپ کے چین میں تھے، شنگھائی. اور جب یہ ہوا وہاں سے نکل بھی کر رہے ہوں گے نا، یہ وہ کل پرسوں تو ختم ہوئی ہے گل. میں بھول گئی. بیجنگ میں آپ جہاں پہ بائی دا وے آپ کا اصلی دشمن بھی تھا. ہاں بالکل. ٹھیک وہ ہو گئے. 2 آپ کے وزراء دانیال عزیز اور طلال، ہاں ان پہ کنٹیمپٹ کے کیس چل رہے ہیں. وہ کنٹیمپٹ کے کیس کر رہے ہیں، بھگت رہے ہیں. اور
उन हालात में भुगत रहे हैं जहाँ पर चीफ जस्टिस साहब ये फरमा रहे हैं कि क्या हमें तौहीन अदालत की सज़ा को खाली 6 महीने तक या कि ये कि जब तक फर्ज ना हो जाए, जो कल हम डिस्कस कर रहे थे। अब ऐसी हुकूमत जब, एक मिनट, खेड़ा से कॉल है जी। जी अस्सलाम वालेकुम जी। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम सर। जी नुसरत ठाकुर साहब। जी जी भाई ठाकुर मैं कभी भी नहीं रहा बदकिस्मती से, लेकिन बहरहाल वो एक टीवी के प्रोड्यूसर हैं। नुसरत साहब मैं सलीम सिद्दीकी बात कर रहा हूँ खेवड़ा से। जी सिद्दीकी साहब, मेरी सिर्फ आपसे गुजारिश ये है कि सर ये आज ख्वाजा आसिफ साहब नाअहल हुए हैं, हाँ। उससे पहले वो जहांगीर तरीन साहब नाअहल हुए थे और कुछ और लोग भी नाअहल हुए हैं। हाँ। मेरी गुजारिश ये कि हमारे टैक्स पर इन्होंने 5 साल एंजॉय किया, तनख्वाहें वसूल की हैं, मरात वसूल की हैं और ये हमारे पैसे को बेदरेग इस्तेमाल किया, तो इनकी नाअहली के बाद क्या हमें ये पिछले 5 साल के सारे पैसे जो इन्होंने हमारे लिए हैं टैक्स के वापस नहीं लेने चाहिए? उसके लिए कोई कानून है तो बता दें। तो वो जाहिर है कि अगर ऐसा कोई कानून होता भैया तो वो जज साहब वो कर देते, अगर उन्होंने इन्वोक जो किया या जिन्होंने पिटिशन की हुई थी। यार वो टेलीफोन के जरिए तो नहीं ना मैं उनसे वापस वसूल कर सकता। आप मेरी इल्तिजा तो सुने ना सर। एहतसाब अदालत या कोर्ट ही कर सकता है ना कि फलां कानून के तहत अब इनसे वो पैसे दिए जाए। वो बहरहाल, लेकिन अब मैं क्या, उसमें आपको पब्लिक को खुश करना होता है ना, तो ले लो सब कुछ वापस। बड़ा अच्छा पॉइंट है, यही होना चाहिए। भाई अगर मैंने तो पूछा अगर गाइड कर दें कौन से कानून के तहत मुझे लगा था उन्होंने कहा क्योंकि पैमरा से फोन है, एकदम से मैं घबरा गई। मैंने कहा ये खेबरा हाँ तो खैर एक ही बात है। मैंने कहा आपने वो कंटेम्प्ट के वहाँ से भी नमक निकलता है याद में। खैर वो मैं अर्ज ये कर रहा हूँ, इल्तिजा जो है मेरी, अब इन मौजूदा हालात में भी ये बज़िद हैं कि ये कल बजट पेश करेंगे। मेरा अपना ये ख्याल है, खुदा का वास्ता है थोड़ी सी सियासत दिखाएं। अब तो नहीं रोक सकते ना नुसरत साहब। बीबी आज अभी कल पेश करने से पहले भी आज इस वक्त 8:00 हुए हैं। सियासत में बाज़ औक़ात 1 घंटा भी बहुत डिसाइसिव होता है और ऐसे कोई मसला नहीं है कि एक दूसरे से कनेक्टिविटी ना हो पाए। राइट जी रावलपिंडी से जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। नुसरत जावेद साहब, हामिद बात कर रहा हूँ रावलपिंडी से। जी हामिद साहब। अच्छा सर, मैं छोटा सा मुख्तर एक सवाल करना चाह रहा हूँ। जब अदालत के हम फैसले देख रहे हैं, नून लीग की तरफ से उनके झुकाव सख्त किस्म का है, जबकि पीटीआई की तरफ उनका झुकाव। जहांगीर तरीन का ताल्लुक किन से है जी? आप ऐसी बात क्यों कर रहे हैं? जहांगीर तरीन क्यों भूल भैया? जहांगीर तरीन ना करें ना, जहांगीर तरीन पिटिशन होगी उसी के साथ फैसला आ सकता है उनके साथ। जहांगीर तरीन को सेम जो है वो फैसला देखने को मिला की बात हो रही है। कल इमरान खान साहब भैया बात सुनने मेरी कि जहांगीर तरीन को देखिए, बस हम चूंकि इतने तकसीम हो गए हैं ना, अब क्या करें। अब आप ही के शहर के एक साहब का केस है, वो अल्लाह, क्योंकि उनका शायद बददियानती नहीं, वो कहते हैं कैलकुलेशन की गलती हुई उनकी, रब्बा खैर मंगा तेरी दुआ ना कोई होर मंग दी, वो बच जाए तो अच्छा है। फिर आप कुछ कह सकते हैं कि यार उनके लिए क्यों। हालांकि उन्होंने बेचारों ने बददियानती कैसे पता वो डिलीवरेट उन्होंने बताया कैलकुलेशन, वो कैलकुलेटर से, और क्या वो जमीन का इधर तो सादा आदमी है ना, इतनी गलती होगी, क्या करें बेचारे। चले मुझे तो अच्छे लगते हैं, चलो बहुत अच्छे लगते हैं। चले जी नुसरत साहब ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे। हमारे साथ रहेगा। हमें ट्वीट जरूर कीजिए, हमारा ट्विटर हैंडल है बोल पाकिस्तान _। अच्छा, तुम्हें याद होगा इस मौजू पर अब तो सब वो बात कर रहे हैं। हमने बहुत पहले शोर मचा दिया था कि यार ये बजट के मामले पे वो क्राइसिस होगा, कि वो कहेंगे जी क्यों आप कौन होते हैं पूरे साल का वगैरह वगैरह। लेकिन अब बात हर आदमी को समझ में आ रही है कि साहब इन 4 महीनों में कर्जों की अदायगियाँ, दिफा पे खर्चा, ऑन गोइंग तरक्याती प्रोग्राम वगैरह वगैरह, और ठीक है उन्होंने साल का पेश कर दिया, को और आया तो उसमें उसके पास हर तरह का अख्तियार है, उसको चेंज करते। लेकिन
اس میں جو کرائسس ہے وہ اس صورت میں آ سکتا ہے کہ یہ ڈگمٹ کا آتی گورنمنٹ، کیونکہ اس گورنمنٹ تو بہت سارے فینس سٹر تھے نا، ہاں مطلب یہ سب بالکل کہ یار یہ بھی گیا یہ بھی گیا یہ بھی گیا یہ بھی گیا، فینس کے بالکل ہی اس طرف چلے جائیں، اب ہم کیا کریں؟ ہاں، اور جن کی اندر خانہ نیگوسیشن چل رہی ہوں گی، ٹھیک ہے ہو سکتا ہے وہ ہو جائے نا باتیں، اب وہ جو ہے وہ چاہیں گے کہ چلو جی اس موقع پر ہم راضی رکھنے کے لیے ہم بھی ایبسنٹ، ان کے ہاں دیکھو یہ تو عمومی دنوں میں بھی اپنا کورم جو ہے بڑی مشکل سے اب ایک بہت عجیب و غریب کرائسس ہو سکتا ہے کہ یہ کل بجٹ اپنا پیش کر دیں وہ منظور نہ ہو پائے، ہاں لوگ ہی نہ ہو، لوگ پورے نہ ہوں، اور اپوزیشن والے شور مچانے پہنچ جائیں سارے، نہیں بی بی وہ تو ویسے ہی کہنا، اس میں کلوز بائی کلوز یا ان کو بالکل آئیز ہیو اٹ، ہر ایک منسٹری کا نام لے کر، نہ صرف منسٹری بلکہ اس کے زیر جو شعبہ ہے، ہاں بالکل ٹھیک ہے، مثلا اگر وزیر اطلاعات ہے تو سم آف ایکس وائی زی یہ، اس کے بعد یہ کہ جی فار پریس انفارمیشن یہ، اس طرح کر کے، کیونکہ ایک ایک پائی کا حساب آپ کو اپروول لینا، ہاں بجٹ سیشن میں نارملی اٹینڈنس اچھی ہوتی ہے، اس میں یہ ہے کہ چل رہا ہو اور پھر کہیں جا کے آخر میں فائنانس بل ہوتا ہے، کل آپ کے خیال میں واقعی نہیں کر پائیں گے؟ ارے بی بی کل تو پیش کریں گے نا، مطلب اس کے بعد جب اپروول کی بات ہے تو ایک ہفتے کی عموماً اس پہ جنرل ڈسکشن ہوتی ہے، پھر کلوز بائی کلوز اس کی منظوری ہوتی ہے، وہی بتا رہا ہوں کہ ایک ایک منسٹری کا پھر وہ 2 دن کا مرحلہ ہوتا ہے جو رات گئے تک چلتا ہے، اور اخیر میں پھر فینانس بل کمپریہنسولی منظور ہوتا ہے۔ ٹھیک، مجھے خدشہ یہ ہے کہ ایک تو کل وہ خوب ہنگامہ کریں گے، ان کے لوگ اتنے زیادہ اسپریٹڈ نہیں ہوں گے، ہاں، اور اس کے بعد پھر وہ گیمز چلی جائیں گی کہ میں نے فرض کرو جانا ہے، میں بنی گالا جانے کو بے چین ہوں، میں سلپ ہونا شروع ہو جاؤں، گروپ بنا کے سر کچھ کریں وغیرہ وغیرہ، ہاں، اس سے زیادہ بہتر نہیں ہے کہ اس وقت دیکھیے انہوں نے کہا ہے کہ سیاستدانوں خدا کے لیے آپ بڑے محترم ہو، اسی میں اپنے مسائل خود حل کرو، they can still negotiate، کہ یہ جو بجٹ ہے اس کو فاسٹ ٹریک میں 1 ہفتے میں منظور کر لیں، اس کے عوض کیا لیں؟ اپوزیشن کہہ کہ ٹھیک ہے جی الیکشن ڈیٹ اور اپنا کیئر ٹیکر پرائم، اس سے نقصان صرف ہوگا تو اتنا ہوگا کہ بجائے 60 دنوں کے 90 دنوں میں الیکشن ہوں گے، ٹھیک ہے، رائٹ، لیکن آپ یہ جو روز کا فلکس ہے، مثلا آج صبح سے جو ہائپ شروع ہوئی، آ گئے بیٹھ گئے فیصلہ لکھنا، وہ ابھی تو عمومی 2:06 ہوئے ہیں، ابھی سنایا نہیں چھوٹا جب حالات میں اتنی زیادہ ٹینشن ہو تو ہائپ کو کم کرنا سیاستدان کا کام ہے۔ بی بی میں تو صحافی ہوں، مجھے تو ٹیلی ویژن کے لیے تماشا چاہیے، میرے تو جتنی رونق لگے گی میں کہوں گا واہ سبحان اللہ، اللہ تیری مہربانی، تو بڑا یعنی کہ کرم فرما ہمارا، نہیں وہ تو ابھی آپ صرف خواجہ آصف پہ کرتے رہیں تو فونوں کی لائن لگ جائے گی، وہی میں کہہ رہا ہوں نا۔ اب بہتر یہ ہے کہ اپنے آپ کو مزید ذلیل و رسوا کیے بغیر یہ نیگوسیشنز اوپن کریں ود لیڈر آف دی اپوزیشن، باقی لوگوں سے کہیں کہ جناب ہم بجٹ پیش کر دیتے ہیں، اس کو فاسٹ ٹریک میں 3-4 دنوں میں منظور کریں، اس کے بعد جب فائنانس بل منظور ہو جائے گا وزیر اعظم صاحب کہیں گے جی شکریہ اور ہماری بات چیت ہو گئی ہے، فلاں تاریخ کو الیکشن ہو اور ان صاحب کو ہم کیئر ٹیکر پرائم منسٹر، تاکہ ایک کنفیوژن ختم ہو نا، ہم آگے بڑھ پائیں۔ صحیح، ایک بات یہ، دوسرا یہ ہے کہ اب چونکہ چلیں بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو اپنی گفتگو جاری رکھیں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ٹویٹ ضرور کیجئے، ہمارا ٹویٹر ہینڈل ہے بول پاکستان_. بی بی میرا پرابلم جو ہے وہ صرف یہ ہے کہ میں ہمیشہ آگے کی دیکھتا ہوں، ہمیں دیکھنا چاہیے اور ہمیں سمجھنا چاہیے، ہمارا کام یہاں پہ انٹرٹینمنٹ نہیں ہے، ہمیں یہ کہ جس طرح کی اس وقت ٹینشن بڑھ رہی ہے، اس میں بہتر یہی ہے کہ آپ اس کے کیتھارسس کی صورتحال کریں، الیکشن کال کریں، گو ہوم،
اینڈ الیکشن کیمپین میں ساری لوگوں کی بڑھاس نکل جائے گی, ہاں, اور اچھی لمبی کیمپین بھی ہو جائے گی, اور ساری توجہ ادھر جو ہے وہ شفٹ ہو جائے گی. ایک کراچی سے کال ہے. السلام علیکم. ہلو, السلام علیکم جی, کراچی سے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام سر. جناب اعلیٰ, میں آپ کے توسط سے اپنی ایک آبزرویشن جو ہے وہ آن دا ریکارڈ لانا چاہ رہا تھا جی کہ پاکستان کو 4 برس بعد ایک فارن منسٹر ملا اور وہ انتہائی اہم موضوعات پر انگیج تھا, بہت امپورٹنٹ نیشنز کے ساتھ. تو ٹائمنگ از ناٹ رائٹ. اس سے زیادہ سیریس میٹرز جو ہیں وہ کورٹس میں ہیں, لائک 2014. سر دیکھیے جی, وہ بس آپ نے جو بات, دیکھیے جو بات آپ نے جس طرح اپنی ایک فیلنگ کنوے کی بہت مناسب انداز میں کر دی, تو میرا خیال ہے کہ آپ کا اظہار ہو گیا بات کا. تو میں ایک کراچی سے یہ ایک اور کال ہے جی. السلام علیکم. ہلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. ہلو, آپ کا غالباً ٹیلی ویژن آن ہے جی. بات میں نے بند کر دیا. جی فرمائیں. ہلو فرمائیے. ہیلو, السلام علیکم. میں کراچی سے بول رہی ہوں. جی قریشی. جی جی بات ہے, آج کل ان چیف جسٹس صاحب نے ہمیں ذہنی مریض بنا دی ہے. بہت شکریہ بی بی. خدا کے لیے آپ ذہنی مریض, فون آ جائے گی. مجھے بے روزگار کیوں کرنا چاہ رہی ہیں؟ نہ کریں نا ایسے. آپ کو تو میرے اوپر شفقت کرنی چاہیے. نہ کریں. یہ دیکھیں, بندے ہاتھ اللہ کا واسطہ نہ کریں. ہاں, بہت شکریہ. میں یعنی معافی چاہتا ہوں, آپ خاتون ہیں مجھے آپ کی, لیکن مجھے نوکری بچاؤں یا مجھے معاف کر دیں. اچھا, اب میں وہ عرض یہ کر رہا تھا کہ یہ ایک بات ہے, کیونکہ میں کیوں کہہ رہا ہوں, یہ میں آپ کو بہت ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں, خبر دے رہا ہوں ذمہ داری سے. نصرت جاوید خبر دے رہا ہے, اندازہ نہیں دے رہا, ذریعہ نہیں کہہ رہا ہوں, خبر دے رہا ہوں. گزشتہ 2 دنوں سے نواز شریف صاحب پر بے تحاشا دباؤ ہے ان کے قریب تقریباً 3-4 لوگوں کا, جو کہہ رہے ہیں کہ جی آپ اپنے تمام وکلاء کو فارغ کریں, اچھا روسٹرم پر جائیں اور انہیں کہیں کہ اب تک آپ میرے خلاف کوئی ایسی بات تو نہیں کہ میں نے کہاں سے پیسے لے کر کیسے منتقل کر کے اور کیسے کیا, یعنی میں نے یہ رشوت ایکسٹرا ڈیلیور a speech on rostrum and say کہ میں حاضر ہوتا رہوں گا, بٹ آئی ایم ناٹ ڈیفینڈنگ مائی سیلف. اچھا اوکے, نو کانٹیسٹ والی بات تو میں کنٹیسٹ نہیں کر رہا, مجھے سزا سنائیں, گھر بھیجیں, یعنی سوری گھر نہیں جیل بھیجیں. رائٹ, مطلب مکائیں, قصہ مکائیں, یعنی کہ بہت سارے لوگ جو ہیں اس تجویز کی مخالفت کر رہے ہیں, کہہ رہے ہیں کہ نہیں جی کوئی اس سے ٹھیک ہے جو ہونا ہے, لوگ بھی سمجھتے ہیں وغیرہ وغیرہ. لیکن میں آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ لندن سے واپسی کے بعد سے وہ موصوف تھوڑا سا یہ محسوس کر رہے ہیں کہ یہ جو ایگزمپشن والا نہیں کیا کہ 3-4 دن اگر ہو جاتے تو کیا مذائقہ ہے, تو اس میں یہ سوچ اگر کہیں آ گئی تو شاید وہ کر بھی تو وہ ایک کو اچھا تاثر نہیں ہوگا کہ اتنے دنوں سے چل رہا ہے, آخر یہ بھی پیشیاں ہوئی ہیں, سب کچھ ہو رہا ہے, کیونکہ اگر وہاں سے سزا ہو بھی جائے احتساب عدالت سے تو اس صورت میں تو فورمز ابھی بھی ہیں نا, یا obviously اپیل کر سکتے ہیں. لیکن جب آپ ایک یعنی پولیٹیکل یہ فیصلہ کر لیں, یہ سوچ لیں, محسوس کریں کہ جیسے یہ دیوار سے لگا وغیرہ وغیرہ, اور آپ کو پتہ ہے کہ اس طرح کی صورتحال میں اس طرح کی بات آپ کے ذہن میں ڈالنے والے بہت لوگ ہوتے ہیں, اور میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس وقت اس معاملے پر بہت ٹیمپو بڑھایا جا رہا ہے. اوکے جی, ایک کال بتا رہے ہیں اسلام آباد سے شاید. السلام علیکم جی. جی السلام علیکم. خانے وال سے جی. اچھا جی, خانے وال. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. سر میں خانے وال سے شیخ رشید عرض کر رہا ہوں جی. اچھا, باہر آپ چلے گئے راولپنڈی سے. عمران خان صاحب کا نعرہ یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ تبدیلی لانی ہے. جی, لیکن تبدیلی سر اس صورت میں ہے کہ نئے بندے سامنے آئے. اب یہ پیپلز پارٹی کے یا نون لیگ کے جو بندے وہی ان کی پارٹی میں آ رہے ہیں, ہم اس کو تبدیلی کیسے مانیں؟ اور جس طرح احتساب نون لیگ کا ہو رہا ہے اس طرح ان پارٹیوں کا احتساب کیوں نہیں ہو رہا؟ ان میں کون سا آسمان سے فرشتے آ گئے ہیں؟ دیکھیے نا, انہوں نے دیکھیے ان کے ہاں سے بھی تو جہانگیر ترین صاحب گئے نا,
तो हम कोई यानी मजीद ढूंढें। देखिए अब रास्ता तो एक खुल गया है ना, फर्ज करें अगर अभी किसी ने किसी तरह कुछ छुपाया हुआ है कुछ भी तो कुछ भी तो वो आ सकता है सामने। वो तो यानी बस आप अपनी निगाहें खुली रखें और यानी फाइलें ठीक होनी चाहिए। तो अगर आप चाहें तो यानी पूरी असेंबली वो जो है वो भेजी जा सकती है 62-63 में, क्योंकि हमारे यहाँ हर आदमी का हिसाब किताब को इतना भी खैर सिवाय इसके कि वो उनसे कैलकुलेशन में गलती हो गई हो तो फिर आप मेरा ख्याल में आप हो सकता है आप उनके बारे में जो है वो हर किस अच्छा अब मैं इसलिए मैं कह रहा हूँ कि हमारे लिए अभी भी बेहतरीन मौका है। दूसरी बात ये अब जैसे ये सियालकोट से ये विकेट गिरी है ना, इससे नुकसान होना है कि उस इर्द गिर्द भी और गिरनी है। मसला एक वरियो ख़ानदान है गुज्जर बरादरी के, वो चौधरी अख्तर आए थे 85 में, वो फिर बाद में स्पीकर एक हुए थे, वो तो ऑलरेडी PTI में है। अच्छा। उनके हर मकान वगैरह ये वरियो ख़ानदान है बहुत मशहूर उस इलाके का। तो वो जो है वो अब PTI में जाने का उनमें हौसला मजीद हो जाएगा। अच्छा ठीक है ना। तो अब उसमें जब जगह खाली होगी ना तो तब्दीली यूँ भी आ सकती है कि डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान जो हैं वो शेर के इंतहाबी निशान पे हाँ उन्हें भी चाहिए ना कोई कैंडिडेट आखिरकार सियालकोट में कमाल कर रहे हैं। इतनी तगड़ी कैंडिडेट है। नहीं मैं बिल्कुल मैं तुम्हें बताऊं तो इस तरह की आप हमें इस तरफ लगा दें भाई, बजट मंजूर करो क्या सही समझियो और इलेक्शन डेट अनाउंस करो ताकि हम देखें, हम कहें आज ये उधर चला गया, इसने शेर पकड़ लिया, इसने शेर छोड़ दिया, ये बल्ले से खेल रहा है, इसके तीर कितना मजा आएगा। हाउ नाइस। वही सब लोगों का ध्यान इधर लगाएं। चले इसी पे ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे। हमारे साथ रहिएगा। हमें ट्वीट जरूर कीजिए, हमारा ट्विटर हैंडल है बोल बोल पाकिस्तान। अच्छा और इसी तरह की इन वजूहात की बिना पर मिसाल के तौर पर अब जैसे अवामी मसला फौरी नौइयत का है, तुमने उसको कभी पंजाब में अद्वियात की दुकानें बंद हैं, हड़ताल पे हैं। और मैं देख रही थी नुसरत साहब अपेरेंटली कुछ 10 एक बड़े शहरों में और छोटी जगहों में तकरीबन एवरीवेयर। इट्स नॉट सम स्मॉल हड़ताल, इट इज लिटरली अक्रॉस पंजाब राइट नाउ। सही बात है ना, लेकिन हम मतलब बोल पाकिस्तान के दावेदार हम मतलब कि नहीं। और अजीब बात है, मुझे याद है हमने पिछले साल फरवरी में यही इशू पे किया था, अभी तक वो इशू हल नहीं हुआ। बड़ा जो पूछने वाला मामला है कि वो वही प्रोटेस्ट कर रहे हैं जो ये तकरीबन 1.25 साल पहले कर रहे थे। तो क्यों जो कानून नया बनाया गया, मतलब इम्पोर्टेंट इशू है। वही तो मैं कह रहा हूँ ना कि हम लोग जो हैं चूंकि सुबह से इसमें उलझे हुए हैं, आने वाला है। हाँ तो वो टोकन रिपोर्ट भी उस पे मैंने नहीं देखी कहीं कि भाई कम से कम लोग मुश्किल में हैं। हर एक का, क्योंकि इट्स गुड जर्नलिज्म ना। सीनियर तजियाकार अब क्या होगा जी फैसलाबाद से कॉल। अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी भाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी आपने फोन किया, बात कीजिए। जी बात करना चाहता हूँ। तो करें ना बात, तो ऑनलाइन ही करेंगे, मिस ये ऐसे ही करनी है। रिकॉर्डिंग भैया आप ऑनलाइन है, अब टीवी किस पे तरह है ना, आप बात अपने तो आप नहीं को। मैं तो सिर्फ यही पूछना चाहता हूँ कि भी चीफ जस्टिस साहब से कि भी ऑफशोर कंपनियों में तो चीफ जस्टिस साहब का आज के केस से कोई ताल्लुक नहीं इस्लामाबाद है। हाई कोर्ट ने फैसला दिया। आज का फैसला जस्टिस अतहर मिनल्ला साहब की क़यादत में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने लिखा है सर, और हमारा मौजू वो था। बराए मेहरबानी देखिए, हम अपनी जान पे खेलते हैं, हम आपकी राय को बखुदा हम आपकी बात को ज़्यादा अहमियत। मैं कहता हूँ कि मैं सीनियर तजियाकारी बहुत कर ली, मैं आपकी बात सुनना चाहता हूँ और आप मुझे लेट डाउन करते हैं कि देखते हैं जी आप देखा है लोग तो बस। लेकिन मुझे आप पे एतमाद है, मुझे 100% एतमाद है कि आप मुझसे ज़्यादा पॉलिटिक्स को समझते हैं, आप हमें बेहतर गाइड कर सकते हैं। मैं आपकी दानिश पर एतबार करता हूँ।
इज्तिमाई दानत पर अपने लोगों की। राजनपुर से कॉल है जी, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम जी। सर मैं ये बात कर रहा था कि ये जो पीपल्स पार्टी वाले और नून लीग वाले पीटीआई में शामिल हो रहे हैं, हाँ। ये कहीं अपने बचने के लिए तो नहीं हो रहे कि हम भी ये तलवार लटक नाअहली की? नहीं, पीपीपी पे तो अब ना अहली का मसला नहीं, सीट का मसला है ना। तो क्या ख्याल है, मतलब कि यार किसी तरह कौमी असम्बली में वापस जाएं, बहुत दिन हुए गए हुए। 5 साल बड़ा वक्फा होता है ना भैया, तो 5 साल उसके बगैर रहना। वो विनिंग टीम पे जाना चाहते हैं तो ना। अब ये कि नहीं कि जो हमें कि कुछ ये इनके अपने हल्के में सर वोट होते हैं ना, ऊपर से साथ में वेव आ गई सुनामी वाली, वो भी तो कौमी असम्बली में वापस लौट आएंगे। सुनामी अब रिटायर हो जाना चाहिए नहीं, वो देखो ना, एक यानी आपको पीछे एक वो पुष्ट एक यानी विंड फैक्टर होता है ना। बाज़ औक़ात जहाज ने 1:10 पे लैंड करना होता है, लेकिन जल्दी पहुंच जाता है, 1:15 पे कर जाता है कि विंड फैक्टर सही, या जल्दी कर जाता है वो, इसीलिए ना विंड फैक्टर की वजह से उसको पीछे से हवा इतना धक्का देती है कि वो चल उसी स्पीड से रहा होता है, टक करके वो लैंड हो जाता है। तो अब इस वक्त फैक्टर जो है वो इमरान खान साहब का जाहिर है, विकटें पे उसको नहीं, वो थोड़ी देर में उसको ठीक करना पड़ेगा। जनूबी पंजाब इंशाल्लाह आखिर में अभी ये हो लेना ज़रा, जब काम चलेगा फिर जनूबी पंजाब। यानी देखो संजरानी को इस तरह नहीं करना है, ठीक है। एक तजुर्बा कामयाब हो जाए तो उसे दोहराया करते हैं, ये फेंक नहीं दिया करते। चले इसी अच्छे नोट पे अपने हफ्ते का आगाज करते चले जी। हमारे हफ्ते का भी आखिरी प्रोग्राम है, आपसे मंडे को मिलेंगे, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, खुदा हाफिज़।